अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद सोहेल, राइटर, स्पीकर एंड लाइफ कोच। आज का जो मेरा मौजू है अल्लाह की तकसीम के हवाले से है कि मालिक ने तमाम मखलूक को पैदा किया और इनमें अशरफ अल मखलूकात बशर, इंसान। अब इन इंसानों की दो कैटेगरीज आ जाती हैं। अल्लाह करीम ने किसी को नवाजा हुआ है पैसे की शक्ल में, किसी को औलाद की शक्ल में, किसी को माल की शक्ल में। अब ये जो तकसीम है ये एक प्री प्लान्ड है, मालिक का एक मंसूबा है। कुछ गरीब हैं, कुछ अमीर हैं, कुछ अमीर तर हैं, कुछ गरीब तर हैं। तो अब ये जो अल्लाह करीम ने एक तकसीम रखी है एक हिकमत के तहत, तो उसमें क्या होता है कि जो इंसान महरूम है, अब जो महरूम है उसको उसकी महरूमी का एहसास दिलाना, और इसका मतलब है कि ये एक अखलाकी जुर्म है कि आप उसको उसकी जो बज़ाहिर महरूमी है नेमत की शक्ल में, हिकमत की शक्ल में आप उसको उसकी वो महरूमी याद दिला रहे हैं, और अब वो जा रहा है नाशुक्री की तरफ। अब वो अल्लाह करीम की नाशुक्री कर रहा है कि हाँ तूने मुझे क्यों नहीं अता किया, तू मुझे भी तो नवाज सकता था ना, तेरे पास खजाने हैं, तू पूरी कायनात का रब है, तू खजानों का मालिक है, तू मुझे भी नवाज सकता था। अब बंदे का अल्लाह से शिकवा शुरू हो गया, और फिर क्या होता है कि फिर वो नाशुक्री करता है, और नाशुक्री करने के बाद उस नाशुक्री को वो शेयर करना शुरू कर देता है लोगों के साथ। मेरे पास कुछ नहीं, मैं दुनिया से तंग हूं, मैं इन मामलात से फेड अप हो चुका हूं। अच्छा, अब क्या कर रहा है कि वो अल्लाह की उस अता को, अल्लाह की उस तकसीम को मान नहीं रहा। अब क्या होता है कि उसने इस तकसीम को माना नहीं, नाशुक्री कर रहा है लोगों को, अब लोगों को भी मोटिवेट कर रहा है। आपको पता है नेगेटिव जो पावर है ये बहुत बड़ी पावर है उन तमाम लोगों के लिए जो अपने नफ्स का शिकार होते हैं। अब उसकी देखा देखी दूसरे लोग भी शुरू हो गए, हाँ यार बिल्कुल ऐसे ही है, तेरे पास कुछ नहीं है, और देखना मेरे पास भी तो कुछ नहीं ना, और देख वो फलां। अच्छा, अब रश्क करने की बजाय हम हसद शुरू कर देते हैं। अब जनाब मोहतरम, इस तमाम अखलाकी बीमारी, अखलाकी जो ये जो बीमारी की बुनियाद रखी थी, इस बुनियाद में उस बंदे का हाथ था जिसके अंडर, जिसके मातहत वो थोड़ा सा माली तौर पे महरूम इंसान था। अब उसने क्या किया, माली तौर पे नवाजे हुए इंसान ने माली तौर पे महरूम इंसान को उसकी औकात दिखाना शुरू कर दी कि तू है क्या, तू खुद को समझता क्या है, तेरे पास है क्या, तेरी वैल्यू क्या, तेरी वेल्थ क्या। जनाब मोहतरम, प्लीज अगर रब्बे करीम ने आपको एक बड़ी नौकरी से, बड़े ओहदे से, मालो दौलत से नवाज रखा है, तो प्लीज उन तमाम लोगों को जो इन चीजों से, बड़ी नौकरी से, मालो दौलत से महरूम हैं, उन्हें उनकी औकात याद करवाने की हरगिज भी कोशिश ना करें। वो अल्लाह की एक तकसीम के मुताबिक चल रहे हैं, और वो अल्लाह की एक प्लानिंग है। अब आप अल्लाह की हुई प्लानिंग को प्लीज टॉन्ट मत कीजिए। ये ना हो कि फिर वो क्या कहता है कि बांटने वाला लेने वालों की साथ में आ जाए, और देर नहीं लगती। जब इंसान अपनी औकात, अपनी लिमिट क्रॉस करता है, और बड़े बड़े ज़र्फ की पहचान यह है कि उसके मातहत लोग भी खुद को बड़ा समझते हैं, उसके मातहत लोग उसे तो बड़ा समझते हैं, खुद को भी बड़ा समझते हैं। अब यहां पे क्या होता है कि अगर आपको अफसरशाही मिली है ना, तो प्लीज इस बात को मद्देनजर रखिएगा कि ये आपकी डेरादारी, ये आपका वडेरापन, ये आपकी चुदराहट, ये आपकी बड़ी नौकरी, ये आपका बड़ा रैंक, ये आपका बड़ा बिजनेस आपको मौत के हाथ से नहीं बचा सकता, आपको बूढ़ा होने से नहीं बचा सकता, आपकी ताकतें जो मालिक ने अता की हैं उनको सलब होने से नहीं बचा सकता। तो प्लीज अगर आप आज इख्तियार में हैं, आपके पास हुकूमत है, आपका एक नाम है, आपका एक मुकाम है, तो प्लीज महरूम लोग, वो जो माली तौर पे नहीं नवाजे गए किसी हिकमत के तहत, प्लीज उन्हें ताने मत मारें, उन्हें उनकी औकात याद मत लाएं। वो रोते होंगे, और ज़हन में रखिएगा आपकी पूरी जिंदगी की इबादत किसी की आह का शिकार हो सकती है, किसी मासूम की, किसी बेगुनाह की, किसी महरूम की आह का शिकार हो सकती है। लोगों के हाल पे छोड़ दें, कौन किस तरह की जिंदगी गुजार रहा है आप नहीं जान सकते। देखें, हम कुछ लोगों पे इस तरह की क़यामत बर्पा कर देते हैं कि उनको लगता है कि मैं हूं क्यों,
اور انہیں اپنی اس محرومی پہ ناشکری کا جو تمام وبال ہے وہ آپ کے سر آئے گا۔ میں نے ایسے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو بظاہر پڑھے لکھے، ایجوکیٹڈ، ویل ڈریسڈ، ویل مینرڈ کا تو یہاں پہ میں کہوں گا کہ میں تھوڑا سا اوور کر دیا ہے، میں اس کو سکپ کرتا ہوں، ویل مینرڈ نہیں، ویل مینرڈ کی ایکٹنگ کے اندر پڑھے لکھے ہیں، بات کرنے کی تمیز نہیں ہے۔ آپ پڑھے لکھے ہیں اور آپ کی اس پڑھی لکھی یہ جو ڈگریز، یہ جو سرٹیفکیٹ، یہ جو سند ہیں، ان کا پتہ تب چلتا ہے جب آپ ان ایجوکیٹڈ بندے کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں۔ ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہم بظاہر ڈگریز یافتہ ہوتے ہیں، ہم بظاہر بڑے آدمی ہوتے ہیں، ہمارا ایک ٹاؤٹ ہوتا ہے، ہمارا ایک رینک ہوتا ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ کسی انسان سے بات کس طرح کرنی ہے۔ خدا را ڈگریوں پہ بلیو کر اگر آپ کرتے ہی ہیں نا تو انسانیت پہ بھی بلیو کریں۔ انسانیت بھی بہت بڑی ڈگری کا نام ہے۔ آپ کسی کو اس لیے ذلیل نہیں کر سکتے کہ وہ پڑھا لکھا نہیں ہے، اس کے پاس جاب نہیں ہے، اس کا کوئی رینک نہیں ہے۔ خدا را لوگوں کی رسپیکٹ کریں اور غیر مشروط رسپیکٹ کریں۔ میری نظر میں سب کو آنر دیتا ہوں، میں سب کو آنر دیتا ہوں اور میں سب کو آنر دوں گا، کیونکہ انسان اللہ کا کن ہے۔ اب جو اللہ کا کن ہے وہ رسپیکٹڈ ہے۔ اب ہمیں آگے ہم اپنا وہ مطلب لے آتے ہیں، ہم کنڈیشن لے آتے ہیں، ہماری کنڈیشن لگ جاتی ہے کہ میں اس وجہ سے اس کی رسپیکٹ کروں گا۔ نہیں، پلیز انسان کی غیر مشروط عزت کیجئے۔ انسان کو کریٹ کرنے والا، انسان کو بھیجنے والا جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، وہ تمہاری عزت لوگوں کے دلوں میں بڑھا دے گا۔ اور اگر تم لوگوں کو ذلیل کرو گے نا تو پھر تم اس جگہ سے ذلیل ہونا شروع ہو جاؤ گے جہاں پہ تمہاری بڑی عزت ہے، جہاں پہ تمہارا بڑا مقام ہے، جہاں پہ تمہارا بڑا نام ہے۔ خدا را غریب لوگوں کے ساتھ، کچھ لوگ کہتے ہیں غریب ظالم ہوتا ہے، تو پلیز سارے غریب ظالم نہیں ہوتے۔ اب آپ غریب کو ظالم سمجھ کے ہر کسی کے ساتھ ظلم کرنا شروع نہ کر دیں۔ اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہے تو اپنے اس حصے میں سے پیار، محبت، شفقت کا جو ہے نا کچھ پہلو، مالی طور پہ میں نہیں کہتا، مجھے پتا ہے کچھ نوازے ہوئے جو بظاہر مالی طور پہ بہت بڑے لگتے ہیں، دل کے حوالے سے وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں اور وہ ان کا جو ہے نا وہ کلوز ہینڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کسی کو مال نہیں عطا کر سکتے تو کم سے کم محبت بھرا، پیار بھرا جملہ ہی تو آپ بول سکتے ہیں نا۔ آپ کسی سے اس کی خیریت ہی پوچھ سکتے ہیں۔ کسی محروم، مالی طور پہ محروم انسان سے اگر بڑا آدمی، بظاہر مال میں بڑا آدمی، اس کی خیریت پوچھتا ہے، حال چال پوچھتا ہے اور اس کو تھپکی اور تشفیق کرتا ہے اس کی، تو یقین جانیں گے اس کو اس کی محرومی کا دکھ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کا بڑا پن اسی میں ہے کہ آپ اپنے سے جو آپ کے ماتحت لوگ ہیں، پلیز ان کو ان کی چھوٹے ہونے کی جو ابلٹی ہے، مطلب کہ چھوٹا ہونا انہیں نہ شو کروائیں۔ دیکھیں وہ بھی اللہ کی ایک تقسیم کے تحت زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہوا ہے نا تو وہ لوگ جو بظاہر محروم نظر آتے ہیں، پلیز ان کے ساتھ محبت بھرا، شفقت بھرا سلوک کریں۔ دیکھیے عبادتیں وہاں تک نہیں پہنچاتی جہاں پر کسی محروم انسان کی دعائیں پہنچا دیتی ہیں۔ آپ اگر کسی کو آج دکھ دیں گے، تکلیف دیں گے، دل زاری کریں گے، تو میں ریٹرن میں کہتا ہوں آپ کا مذہب آپ کو بچا نہیں سکے گا، کوئی چیز آپ کو بچا نہیں سکے گی، کیونکہ انسان کا حساب انسان سے ہی لیا جائے گا۔ سو مالک کہتا ہے کہ میرے بندوں کے حقوق ادا کرو، میرے بندوں کے معاملات میرے بندے ہی سالو کریں گے۔ ہاں میں اپنے معاملات کے بارے میں فرائض کے بارے میں میرا اور وہ آپ کا معاملہ ہے، وہ میں آپ سے وہی کروں گا جو آپ چاہتے ہوں گے۔ لیکن کہا جاتا ہے نا کہ قرض معاف نہیں ہوتا، قرض شہید کو بھی معاف نہیں ہوتا، تو یہی بات ہے کہ بدتمیزی غریب کے ساتھ بھی ناقابل برداشت ہے، امیر کے ساتھ بھی ناقابل برداشت ہے۔ احترام کریں، محبت کریں، پیار بانٹیں۔ دیکھیے یہ سانسیں کب بند ہو جائیں، کوئی آپ کو یہ نہ کہتا رہے کہ بہت اچھا ہوا، مر گیا، بولنے کی تمیز نہیں تھی۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا، اور اگر بات اچھی لگی ہو تو ضرور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔